नहायत ही मोहतरम और मुकर्रम जनाब अब्दुल साहब, सदर अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान, और मेरे बहुत ही मोहतरम मेरे मुरब्बी और मेरे कायद जनाब डॉक्टर हफीज़ुर्रहमान साहब, सदर अल खिदमत हेल्थ फाउंडेशन पाकिस्तान, और जनाब मेरे भाई रिजवान अहमद साहब, सदर अल खिदमत फाउंडेशन पंजाब शुमाली, और बहुत ही मेरे प्यारे और मुअज़्ज़ज़ साथियों और मेरी बेटियों और बहनों, मुझे आज इंतहाई खुशी है कि आज उन अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने वाले उन साथियों के साथ मुलाकात भी है और उनके दरमियान वक्त गुजारने का मौका मिला है, जिन्होंने पिछले 6 माह के दौरान ही नहीं बल्कि एक मुसलसल उनकी तारीख है कि खालिस्तन अल्लाह को राज़ी करने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ अपनी फलाह उखरवी के लिए अपना वक्त उन्होंने दिया हुआ है। अपने वसाइल वो किसी भी सूरत के अंदर हैं, वो इस काम के लिए उन्हें लगाए हुए हैं। ऐसी बाबरकत महफिल के अंदर वक्त गुजारना और बगैर किसी और दुनियावी फ़ायदे के, मैं ये समझता हूँ कि ये लम्हात इंशाअल्लाह क़यामत के दिन हमारे लिए एक निजात के लिए हुज्जत बनेंगे। मैं अल खिदमत फाउंडेशन पंजाब शुमाली और अल खिदमत फाउंडेशन शुमाली पंजाब के जितने भी अज़ला हैं, उन सब को आज इस इवेंट के ऊपर मुबारकबाद देता हूँ। और जिस तरह से ख़ासकर इस पूरे पिछले 6 महीने के दौरान कोविड-19 के दौरान पहले दिन से लेकर और आज तक मुसलसल जिस तरह से खिदमत कर रहे हैं, मैं उनके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनको इसका सिला भी दे, और मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी को दांव पर लगाकर अपने घर के अंदर बैठने की बजाय अल्लाह के बंदों की खिदमत करने के लिए लगाया। यकीनन ये हुक्म और ये वक्त जो उन्होंने लगाया है, एक काबिल तकरीर मिसाल है। मैं यहाँ एक बात करूँगा कि इस पूरे कोविड-19 में और इससे पहले ये मिसाल शायद आपको याद होगा कि मार्च का महीना जब चढ़ा, और ख़ासकर जब वस्त मार्च के बाद जब पूरे पाकिस्तान ही नहीं पूरी दुनिया के अंदर कोविड-19 का जो खौफ था वो अपने पूरे अरूज पे था। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और बाकी एरिया के अंदर भी जब लोग अपने घरों के अंदर बाहर नहीं निकल सकते थे और नहीं निकलना भी नहीं चाहिए था, जिस तरह के हालात थे, मुझे अच्छी तरह याद है कि कई दिन लोगों ने बाहर से अगर कोई घंटी देता था तो उसका जवाब देने के लिए भी नहीं निकलते थे। मुझे ये तजर्बा अपने मोहल्ले के अंदर और अपने हमसायों और अपने जानने वालों के साथ भी बहुत ज़्यादा हुआ। लेकिन उन हालात के अंदर अल खिदमत फाउंडेशन के कारकुनान, अल खिदमत फाउंडेशन के वॉलंटियर्स जिस अंदाज से उन लोगों की जो इससे मुतासर थे और इस कोविड-19 का मुकाबला करने के लिए जिस तरह अपने घरों से निकले, उन्होंने मुख्तलिफ राशन इकट्ठे किए। और आपको याद है कि इस्लामाबाद और पाकिस्तान और रावलपिंडी के अंदर जहां बहुत से लोग खुशहाल हैं, वहां बहुत से लोग ऐसे भी हैं कि जिनका गुजारा उन दिनों और आज भी रोजाना की बुनियाद के ऊपर उजरत पर होता है। लेकिन जब रोजगार खत्म हुआ, जब हालात ऐसे बने कि दिन दिहाड़ी कमाना मुश्किल हो गया, तो ये कारकुन और अल खिदमत फाउंडेशन मैदान के अंदर आई, और इस तरह से आई कि लोगों के घरों तक उनके लिए मदद की। और मैं ये बात जरूर जहां कहूंगा कि वो काम जो अल खिदमत फाउंडेशन ने किया, अगरचे बहुत ही मुनज़्ज़म गवर्नमेंट को करना चाहिए था, वो तो ना कर सकी। और वो काम ये था कि सिर्फ किसी एक जगह राशन या किसी एक जगह दवाइयाँ या किसी एक जगह और खिदमत का सामान नहीं पहुंचाया, बल्कि शहर के यूनियन काउंसिल्स के अंदर, उनके बाजारों, गलियों और ब्लॉक्स के अंदर जाकर पहले ये तय किया कि वाकई कौन इसका हकदार है, और फिर उनके घरों तक, यानी मैं दोबारा दोहराऊंगा कि ये कोविड-19 के इस पूरे खौफ के दौरान
ان کے گھروں تک وہ جا کر اس انداز سے امداد پہنچا کر آئے کہ نہ تو لینے والے کو پتا تھا کہ کون دینے آیا ہے، اور میں یہ بھی پورے وثوق سے بات کرتا ہوں کہ جو دینے جا رہا تھا اسے بھی نہیں پتا تھا میں کس کی خدمت کر رہا ہوں۔ یہ ایک اتنی بڑی مثال ہے، اور میں بتاؤں یہ بات تو بہت اوپر ہے کہ کس پارٹی سے تعلق رکھتا ہے۔ الخدمت فاؤنڈیشن کا کسی پارٹی کے ساتھ تو کجا بات، میں تو یہ بات کروں گا یہ اتنی بڑی بات ہے کہ نہ دینے والے کو پتا کون ہے اور نہ لینے والے کو پتا ہے کہ وہ کون ہے۔ یہ ایک اتنی بڑی بات ہے کہ میں اس کے اوپر جتنے بھی اللہ کا بھی شکر ادا کر سکوں اور الخدمت فاؤنڈیشن اور ان کے قائدین کو جتنے بھی مبارکباد دوں، میرا دل اس سے نہیں بھرتا۔ میں یہی دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں، میں نے خود جا کر دیکھا، میرے سامنے یہاں والنٹیئرز موجود ہیں، جس وقت حالت یہ تھی کہ پورے کا پورا محلہ بند کر دیا گیا، وہ نہ گھر سے باہر نکل سکتے تھے نہ ان کے گھر اندر آ سکتے تھے۔ انتظامیہ سے الخدمت فاؤنڈیشن نے بات کی، انتظامیہ کا مطلب ہے شہر کی انتظامیہ کے ساتھ، کمشنر اور ڈپٹی کمشنرز کے ساتھ، ان سے اجازت لی کہ ان محلوں اور ان گلیوں کو جن کو لاک کر دیا گیا ہے، جن کو سیل کر دیا گیا ہے، اور جہاں کوئی چیز نہ کھانے کی پہنچ سکتی تھی نہ آ ہی رہی تھی، ان حالات کے اندر الخدمت فاؤنڈیشن کے ممبران نکلے، کھانے پکائے اور تین دفعہ گھروں کو ناک کر کے کھانے ان کے گھر پہنچائے۔ میں آپ کو بتاؤں یہ ایک جگہ نہیں، یہ بہت ساری جگہوں پہ ہوا، اور یہ ایک دن کھانا نہیں بلکہ مہینوں 3 دن کا کھانا، 3 وقت کا کھانا ان کے گھروں تک اس طرح سے پہنچایا کہ گھر والوں کو، پھر میں یہ بات کروں گا کہ گھر والے حیران تھے کہ یہ کون اس طرح سے ہماری خدمت کر رہا ہے۔ اس کے اندر غریب بھی تھے اور اس کے اندر امیر بھی تھے، وہ بھی تھے جو اس کو افورڈ نہیں کر سکتے تھے اور وہ بھی تھے جو کسی کو بھی کھلا سکتے تھے لیکن وہ گھروں سے نکل نہیں سکتے تھے۔ اور یہ میں کوئی ایسی سنی سنائی بات نہیں کر رہا ہوں، میں یہ والنٹیئرز یہاں پر موجود ہیں ان کے ساتھ تھا، اور جس انداز سے وہ گھروں کے اندر یہ خدمت کر رہے تھے وہ واقعی پاکستان کے لیے، دنیا کے لیے ایک قابل تقلید مثال ہے۔ میں ایک دفعہ پھر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو مبارکباد بھی دیتا ہوں۔ میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں کہ الخدمت فاؤنڈیشن نہایت ہی میرے محترم قائد جناب عبدالشکور صاحب، جناب حفیظ الرحمان صاحب، ان سے میں بات ایک دفعہ کر چکا ہوں۔ مختلف ممالک کا سب کو موقع ملتا ہے جانے کا۔ ایک دفعہ میں 7 ہفتے کے لیے جاپان کا ایک اسٹڈی ٹور تھا، اس میں گیا جس کے اندر ٹیکنیکل بھی تھا اور اس کا ساتھ ان کا سوشل اسٹڈی ٹور بھی تھا۔ اس کے دوران جو ایک بات انہوں نے تو نہیں بتائی، لیکن اس پورے اسٹڈی ٹور کے دوران مجھے جو ایک بات کا یہ اندازہ ہوا کہ جو قومیں ہیں اور جو ملک ہیں، اگر وہ کس میں ترقی کرتے ہیں تو اس میں صرف گورنمنٹ یہ سارا کام نہیں کر سکتی، بلکہ اس ملک کی اور اس قوم کی جو مختلف آرگنائزیشنز ہیں، مختلف انڈیویجولز ہیں اور مختلف چھوٹے چھوٹے جو گروپ ہیں، وہ جس طرح سے کنٹریبیوٹ اس ملک کے اندر کرتے ہیں، وہی اصل میں آگے جا کے اس ملک کی ترقی کا باعث بنتے ہیں۔ میں بہت اختصار کے ساتھ اصل میں یہ بات کر رہا ہوں، اور میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج جس طرح الخدمت فاؤنڈیشن یہ کنٹریبیوٹ اس ملک کے اندر کر رہی ہے، اس طرح سے اور بھی ہمارے گروپ اگر اس طرح سے کرنا شروع ہو جائیں، میرا اس پہ پورا یقین ہے کہ اگر الخدمت فاؤنڈیشن جیسی کوئی 10 آرگنائزیشن جو بغیر کسی لالچ کے صرف اور صرف یہ کام اس انداز سے کرنا شروع کر دیں، اور الخدمت فاؤنڈیشن کے وہ جو 7 مختلف، جب یہاں بات آئی ہے جو مختلف شعبے ہیں، مواخات ہے، تعلیم ہے، صحت ہے، پانی ہے، اس طرح کی باقی ساری کمیونٹی سروسز ہیں، یہ ساری جو صحت آپ نے دیکھے ہوں گے، بہت سارے اسلام آباد، راولپنڈی کے تو ہر نوجوان ہر بڑا گواہ ہے کہ یہاں راضی ہاسپٹل دونوں جس انداز سے خدمت کر رہے ہیں۔ اختصار کے ساتھ بات کرتا ہوں، اگر یہ 10 تنظیمیں ایسی پاکستان میں کام کرنا شروع کر دیں، پاکستان کو کوئی ترقی سے نہیں روک سکتا۔ تو اس لیے یہ جو کام ہے، میں انڈائریکٹلی یہ بھی بات کرنا چاہ رہا ہوں، دراصل یہ کام تو اصل میں بہت سارا بعض اوقات حکومتوں کا کرنے کا کام ہوتا ہے، لیکن بہت ہی مبارکباد کے مستحق ہیں الخدمت فاؤنڈیشن کے والنٹیئرز، الخدمت فاؤنڈیشن کے ذمہ داران اور الخدمت فاؤنڈیشن کی قائد اور قائدین، اور وہ جو
यहाँ अब्दुल शकूर साहब, हफीज रहमान साहब एक विजनरी लोग हैं जिन्होंने अल खिदमत फाउंडेशन को एक बिल्कुल जिसे कह सकते हैं कि बुनियादी सादा से काम से लेके एक मुनज़्ज़म अंदाज से इस तरह से काम करना शुरू कर दिया कि जिसकी आप तकलीद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या पाकिस्तान के अंदर रहती हुई मुख्तलिफ एनजीओज नहीं, मैं बिल्कुल पूरे शरह सदर से ये बात कर रहा हूँ कि दुनिया के बहुत से मुमालिक के जो बहुत सी एनजीओज हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो अल खिदमत फाउंडेशन को की तकलीद कर रही हैं, इसको काबिल मिसाल समझती हैं और इनको अपना उन्होंने मॉडल ठहराया हुआ है। मैं आखिर में एक दफा फिर आज सारे अपने भाइयों का, आज अपने सारे वॉलंटियर्स का, जनाब रिजवान अहमद साहब का, जनाब हामिद अतर साहब का, शेख साहब का, सबका मैं बहुत ही शुक्रिया भी अदा करता हूँ और उनको मुबारकबाद भी देता हूँ कि उन्होंने अपने मुश्किल वक्त के अंदर जिस अंदाज से खिदमत की और फिर उन वॉलंटियर के जिनके लिए आज की ये महफिल सजाई, जिससे आज उनकी जितनी भी उनकी कोशिशें थी उनकी कोशिशों को खराज तहसीन पेश करने के लिए आज ये जो प्रोग्राम किया, इसमें उनको मुबारकबाद देता हूँ और दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी सारी इन काविशों को कबूल फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।